मैं 8 साल की थी जब मेरे बड़े भाई की शादी के तस्करे घर में होने लगे। 8 साल के बच्चे बाशऊर हो जाते हैं, जबकि मेरी याददाश्त बहुत अच्छी थी। उन दिनों की एक एक बात मुझे आज भी तफसील से याद है। मुझे याद है कि अम्मी कैसर भाई के लिए हूर जैसी बहू लाना चाहती थी। उन्होंने तो सोच रखा था कि अपने बेटे की शादी किसी लेडी डॉक्टर से ही करूंगी। भाई ने सीए में टॉप किया था। वो खूबसूरत थे और ज़हीन भी बहुत थे। हम लोगों के माली हालात बहुत अच्छे थे। वालिद साहब सरकारी इदारे में ऑफिसर थे और हम एक बड़ी सी कोठी में रहते थे। कैसर भाई का रिजल्ट आया तो वालदा ने उनके लिए लड़की की तलाश शुरू कर दी। यूं तो खानदान में बहुत सी लड़कियां थीं, लेकिन वो सभी लड़कियां इंटर से आगे ना पढ़ सकी। वालदा ने इस वजह से उन्हें नजरअंदाज कर दिया। हालांकि उनमें अम्मी जान और वालिद साहब की सगी भांजियां भतीजियां शामिल थीं। अल्लाह ताला जब मेहरबान हो तो इंसान के वारे न्यारे हो जाते हैं। मेरे भाई को भी एक बहुत बड़ी कंपनी में आला ओहदे की ऑफर आ गई। एक बड़ी सी गाड़ी भी भाई को कंपनी की तरफ से दी गई थी। माँ फूली न समाई कि आज बेटे को उसकी मेहनत का सिला मिल गया है। और कैसर ने सारे खानदान में माँ बाप का सर फख्र से बुलंद कर दिया है। कैसर भाई तो शुरू से लायक और मेहनती तालिब इल्म थे। यूं भी बहुत अच्छे किरदार के मालिक थे। कौन भला रिश्तेदार ऐसे लड़के को अपनी बेटी देना ना चाहेगा। अम्मी के भाई बहन ने खुद आकर कहा कि आपा, हमारी बच्चियां सलीका शुआर सुघड़ और खूबसूरत हैं, उनमें से किसी का रिश्ता ले लो। उधर फुप्पी ने बहुत खुशामद की, मगर माँ का दिल ना पिघला। वो कहती थी जब मेरा लड़का इतना लायक और कमाऊ है तो उसी के शाने शयान लड़की लाऊंगी, ताकि दोनों का जोड़ बराबर का हो। लड़की ऐसी हीरा होगी कि सारे खानदान वाले दंग रह जाएंगे। इधर भाई को मुलाजमत मिली, उधर उन्होंने बहू की तलाश शुरू कर दी। हजारों लड़कियां देख डाली, 100 घर झांक आई, मगर उन्हें उनकी आइडियल बहू ना मिली। कोई लड़की खूबसूरत होती तो कद की छोटी, कोई लंबी तो नए नक्श पसंद ना आते, किसी की नाक छोटी तो किसी के दांत बड़े। असल में माँ को एक आला तालीम याफ्ता बहू चाहिए थी और कोशिश थी कि अगर बहू डॉक्टर हो तो पूरे खानदान में नाम होगा। गर्ज के वो हर किस्म की खूबियां एक साथ देखना चाहती थी कि वो खूबियां किसी हूर में ही हो सकती थी। जमीन पर बसने वाली लड़कियों में कुछ न कुछ कमी उन्हें नजर आ जाती थी। 2 साल ये मिशन जारी रहा। मैं 8 से 10 बरस की हो गई। हर नमाज के बाद दुआ करती, ऐ अल्लाह, किसी ऐसे घराने से अम्मा जान को मिला दे कि जिनकी लड़की में ये सब खूबियां मौजूद हों जो वो अपनी बहू में देखना चाहती हैं। बिलाखिर मेरी दुआ कबूल हो गई। अल्लाह ने उनका ख्वाब पूरा कर दिया। निहायत शरीफ घराने की एक खूबसूरत, चंदे आफताब चंदे महताब, सोने पे सुहागा एक लेडी डॉक्टर उन्हें पसंद आ गई, जो मेरे भाई से उम्र में तकरीबन 4 बरस छोटी थी और बहुत खुश इखलाक और नरम खू थी। बात करती तो मुंह से फूल झड़ते थे। वालिदैन निहायत सीधे साधे थे। लड़की में सबसे बड़ी खूबी ये थी कि वो घरेलू किस्म की थी और घर के सभी काम भी जानती थी। ये बहुत बड़ी बात थी कि लड़की डॉक्टर होने के साथ साथ घर के सारे काम भी बखूबी जानती थी। अम्मा कई बार उनके घर गई, बार बार लड़के से गुफ्तगू की, खूब जांचा परखा और फिर रिश्ता पक्का कराई। खूब धूमधाम से मंगनी की और फिर भाई कैसर की शादी की तैयारियां शुरू कर दी। पहले बेटे की शादी पर खूब दिल के अरमान निकाले और बहुत चाव से भाभी निगत को ब्याह कर ले आई। हम जानते थे कि इतने कशिद काटने के बाद बहू ढूंढी है तो अब उसकी कदर भी बहुत करेंगी। लेकिन 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात वाला मामला हो गया। निगत भाभी से रवायती सास वाला सलूक होने लगा। बेटी के बारे में कहा करती थी कि ऐ काश मेरी बेटी ज्यादा पढ़ी लिखी होती तो ससुराल वाले उसकी कदर करते और शोहर भी उसकी हर बात मानता। लेकिन अब जबकि पढ़ी लिखी डॉक्टर बहू लेकर आई, इसके बावजूद बात बात पर भाभी को बातें सुनाती। भाभी निकट बहुत ही अच्छे इखलाक की मालिक थी। वो अम्मी की बात का बुरा ना मनाती और चुप करके उनकी हर बात सुन लेती। शादी के बाद जब लड़की किसी घर में पहली बार आती है तो वहाँ के माहौल का अंदाजा वक्त के साथ साथ होता है। भाभी निगत को भी हम लोगों के रहन सहन और तौर तरीके जानने और समझने के लिए कुछ वक्त दरकार था। उधर अम्मा ने चंद दिन बहू का चाव किया, फिर उसके बाद उसमें कीड़े तलाश करने लगी। बर्ताव बुरा हो गया और हमारी अम्मा के चेहरे से बेटे की शादी की खुशी गायब हो गई। मगर भाई का रवैया भाभी के साथ बहुत अच्छा था। वो कुछ दिनों में ही एक दूसरे को समझ चुके थे। दोनों पढ़े लिखे थे और समझदार भी थे। भाभी पर सबसे पहले मेरी बहन ने वार किया।
बोली, भाभी आप तो रोज अस्पताल चली जाती हैं और घर का सारा काम पड़ा रहता है। बहू को भी कुछ घर के कामों में हाथ बटाना चाहिए। घर संभालने की जिम्मेदारी अब आपकी है। हम तो बाबुल के आंगन की चिड़िया हैं। निगत नंद के मुंह से ऐसी बात सुनकर उसका मुंह तकने लगी। मेरी दूसरी बहन भी कुछ कम ना थी। उसने गिरा लगाई, हाँ भाई ये डॉक्टरानी साहिबा हैं, इसी बात का नखरा है। हम में से कोई भी भाभी की शादी उनसे कराने को राजी ना था। ये सिर्फ अम्मा जान की जिद की वजह से लाई गई है। इस पर अम्मा ने अपने बेटे पर ही तोहमत धर दी। अरे भाई मैं कब डॉक्टर ने लाने के लिए मरी जाती थी। ये तो कैसर की फरमाइश थी कि मेरी बीवी डॉक्टर हो। असल में भाभी सुबह अस्पताल जाती और शाम को घर लौटती। भाभी ने अपने काम के लिए एक मुलाजमा का भी कहा कि वो मुलाजमा भी तो रख सकती हैं, मगर किसी ने भी भाभी की बात पर इत्तेफाक ना किया। अब अम्मी और बहनें भाई को ताने देती, तुम्हें ही शौक था कि तुम्हारी बीवी डॉक्टरनी हो। अब देखो डॉक्टरनी बीवी तो सारा दिन घर से गायब रहती है, जबकि बेचारे भाईजान ने कभी अम्मा जान से ऐसी कोई फरमाइश नहीं की थी। सिर्फ एक बार रिश्ता पक्का करने से पहले कहा था, एक झलक मैं भी अपनी होने वाली जीवन साथी को देख पाता तो अच्छा था। तब अम्मा ने कहा था कि अस्पताल में जॉब करती है, वो कौन सा पर्दा करती है, वहाँ जाकर देख लो। उन्होंने निकत को अस्पताल में जाकर देखा और घर आकर वालदा से कहा था, अम्मा जान आपकी पसंद की मैं दाद देता हूँ। वाकई आपने कमाल कर दिया। ऐसी लड़की पसंद की है कि मैं तस्वुर भी नहीं कर सकता। बेटे की इस बात को अब सबने गिराह में बांध लिया और बात बात पर कहने लगे कि निकत भाभी हमारे कैसर भाई की पसंद है, तभी अम्मा जान उन्हें ब्याह कर लाई हैं। अगर वो पसंद ना करते तो कभी बहू बनाकर ना लाती। एक पढ़ी लिखी शाइस्ता और तमीजदार बहू की इतनी खूबियां कम नहीं होती, मगर ये कोई बात ही ना थी उनके नजदीक। उनके ख्याल में बहू को आते ही सारा घर संभाल लेना चाहिए था, जो वो अभी तक इस फरीजे की तरफ ध्यान नहीं दे रही थी। ये इब्तदा थी। आगे निकट भाभी ने अपने आला तालीम याफ्ता होने की बहुत ज्यादा सजा पाई। घर में कोई बात करती तो अम्मा कहती, हाँ भाई तुम तो बहुत आलिम फाजिल हो। नंदे कहती, हमें सब पता है ये किस बात का गरूर है, इतनी पढ़ी लिखी जो हो। हालांकि उन्होंने अपनी तालीम से मुतल्लिक उनसे कभी कोई बात नहीं की थी, मगर अम्मी यही समझती कि बहू को अपने डॉक्टर होने का गरूर है। रोज के ऐसे जुमलों से तंग आकर भाभी ने अपनी सरकारी जॉब को खैर बात कह दिया और घर बसाने के लिए घर का काम शुरू कर दिया, जैसा उनकी सास और मेरी बड़ी बहनें चाहती थी। भाई तो इस बात पर राजी नहीं हो रहे थे, मगर भाभी ने उन्हें समझाया कि अब मैंने इसी घर में जिंदगी गुजारनी है। इस घर में रहने वालों की खुशी मेरी खुशी है। आपकी आमदनी भी अच्छी खासी है, इसलिए मेरे जॉब छोड़ने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। खैर भाभी की बात मानकर भाई भी राजी हो गए। असल में भाभी किसी भी तरह घर में सुकून प्यार मोहब्बत लाना चाहती थी। अब वो सुबह से जो काम में लगती तो रात 10 बजे फारिग होती। सुबह सवेरे मेरे वालिद को नाश्ता बना कर देती। वो रिटायर हो चुके थे, लेकिन सुबह का नाश्ता 7 बजे करने की आदत थी। कैसर भाई ऑफिस जाने लगते तो उन्हें तैयारी में मदद देती। उनका नाश्ता तैयार करती तो देवर कॉलेज और नंदे स्कूल जाने लगती। मेरी दोनों बड़ी बहनें स्कूल में टीचर थी। ये दोनों भाभी का तैयार करता नाश्ता करती। कैसर भाई लंच लेकर जाते, क्योंकि वो बाहर का खाना नहीं खाते थे। अब सास और बाकी घर वालों की बारी आती। इस तरह भाभी 10 बजे नाश्ते से फारिग होकर किचन से निकलती, नाश्ता करती तो दोपहर के खाने की तैयारी शुरू हो जाती। अम्मा जान खाने में कुछ अलग पसंद करती तो अब्बा जान को कुछ और खाने की चाह होती। नंदे भी किसी न किसी अनोखी डिश की फरमाइश करके जाती। कहती, ये अब्बा जान वाला फीका खाना हम नहीं खाएंगी, और अम्मा जान की खिचड़ी दलिया तो बस उन्हें को मुबारक हो। कभी छुट्टी के रोज शोहर का मन कुछ और खाने को चाहता तो भाभी को उस रोज भी आराम ना मिलता कि कैसर तो बस निगहत के हाथ का पका हुआ पसंद करते हैं। एक मुलाजमा भी थी, मगर उसके जिम्मे इतना काम ना था। वो अक्सर छुट्टियां करती, तब बर्तन कपड़े सफाई कर हर काम भाभी करती। मेहमान आ जाते तो काम और बढ़ जाता। सास और नंदे भी अगर घर पर होती तो मेहमानों के पास बैठ जाती और निगहत को ऑर्डर करती, शामी कबाब चाहे कुछ मीठा भी बनाकर ले आओ। छुट्टी के दिन भी मेरी बहनें अपने कमरे से बाहर ना निकलती। कहती, एक दिन तो मिलता है आराम करने को, आज देर तक सोएंगे। भाभी वक्त पर खाना तैयार करके मेज पर लगा देती। वो फिर भी कमरों में घुसी रहती तो ये एक एक को उनके कमरों से जाकर बुला लाती। खाने के बाद सब उठकर अपने अपने कमरों में वापस चले जाते और भाभी बर्तन समेट कर 2 घड़ी को टीवी लाउंज में बैठकर अखबार पर नजर दौड़ा लेती।
اور پھر شام کی چائے تیار ہونے لگتی۔ ہر کوئی اپنے کمرے میں چائے پینا پسند کرتا۔ یہ ہر ایک کو کمرے میں جا کر ہاتھ میں چائے کی پیالی پکڑاتی تھی۔ ایک صرف میں تھی جو ان کی حالت پر اٹھتی تھی اور کام کاج میں ان کی مدد کرتی تھی۔ نکھت بھابھی بہت نفاست پسند تھی۔ وہ ہر وقت کچن اور گھر کو صاف رکھنا پسند کرتی تھی۔ ایک ملازمہ تھوڑی دیر کے لیے آتی، یہ ان کے ساتھ بھی کام پر لگی رہتی تھی کہ وہ صحیح طریقے سے کام نہیں کرتی۔ برتن دھوتی تو بھی ان میں چکنائی لگی رہتی۔ تب یہ دوبارہ سے خود دھو لیتی کہ کوئی گھر کا فرد بیمار نہ ہو جائے۔ پاس پڑوس سے آئی عورتیں سب اماں جان سے کہتی کہ بہن تم بہت خوش قسمت ہو جو ہیرے جیسی بہو لائی ہو۔ فی زمانہ ایسی بہو کسی کو کہاں ملتی ہے جو اتنا کام کرے، وہ بھی جو ڈاکٹر ہو، پھر بھی گھر کے کام کرنے پر راضی ہو۔ اتنی خدمت تو ان پڑھ بہویں بھی نہیں کرتی۔ نکھت بھابھی نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ کون سا کام انہیں کرنا ہے اور کون سا نہیں۔ یہاں تک کہ اگر گیٹ پر بیل ہوتی تو بلا تاخیر وہ گیٹ کھولنے چل پڑتی۔ مجھ تک سے نہ کہتی کہ اٹھو پری، تم گیٹ پر جا کر دیکھو کہ کون آیا ہے۔ پھر بھی دروازہ کھولنے میں کچھ دیر ہو جاتی تو میری بہنوں کے تیوریوں پر بل پڑ جاتے کہ بھابھی تم بہری بنی بیٹھی رہتی ہو، ہم کب سے گیٹ پر کھڑی ہیں، کیا بیل سنائی نہیں دیتی؟ دیکھو تو کتنی گرمی ہے، دم نکلا جا رہا ہے۔ بھابھی میری بہنوں کا لحاظ کر کے چپ ہو جاتی، مگر وہ پھر بھی چپ نہ ہوتی۔ اندر آتے ہی اماں سے فریاد کرتی کہ آپ ڈاکٹر بہو لانے کے لیے مری جاتی تھی، یہ تو کیسر کی فرمائش تھی کہ بیوی ڈاکٹر ہو۔ اماں فٹ سے جواب دیتی۔ میری بڑی بہن کے تیور ٹھیک نہیں تھے۔ اس نے اپنے پاس موبائل رکھا ہوا تھا اور سب سے چھپ کر لڑکوں سے بات کرتی، ان سے بیلنس منگواتی، کھانے پینے کی اشیاء منگواتی، یہاں تک کہ محلے کے بہت سے لڑکوں سے اس کا رابطہ تھا۔ ایک دن میری بہن بازار گئی تو غلطی سے موبائل گھر پر ہی بھول گئی اور موبائل پر کافی دیر سے کسی کی کال آ رہی تھی۔ امی نے فون اٹھا کر کال یس کرتی تو آگے سے ایک لڑکا تھا، اس نے امی کی آواز سن کر کال کاٹ دی۔ اسی طرح سے میری بہن کے آنے تک 3 مختلف نمبر سے کال آئیں اور ہر دفعہ امی نے کال یس کی، مگر دوسری طرف سے کسی انجان لڑکے کی آواز ہوتی۔ جب بڑی بہن آئی تو امی نے ان لڑکوں کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے گھبرا کر بھابھی پر الزام لگا دیا کہ میرا موبائل تو زیادہ وہی استعمال کرتی ہیں، یہ انہی کے جاننے والوں کے فون آئے ہیں۔ امی نے بھابھی کو خوب باتیں سنائی۔ بھابھی نے کہا کہ یہ سب جھوٹ ہے۔ پھر بڑی بہن بھائی کے کان بھرتی کہ بھابھی کو رونگ کالز آتی ہیں۔ یہ سن کر بھائی خاموش ہو جاتے۔ انہیں اندازہ تھا کہ نکھت ایسی نہیں ہے، اپنی بہن کو اچھی طرح سے جانتے تھے، جس کو امی نے لاڈ پیار میں بگاڑ دیا تھا۔ یوں بھی وہ سارا دن گھر پر نہ ہوتے تھے۔ بھابھی نے ان سے کبھی شکایت نہ کی کہ آپ کے پیچھے میرے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے۔ چھٹی والے دن تو اماں حد کر دیتی، خاص طور پر بہو سے طرح طرح کے کھانے بنواتی اور کیسر سے کہتی بہو کتنی اچھی ہے، آج تم گھر پر ہو تو یہ اپنے شوق سے تمہارے لیے کھانا تیار کر رہی ہے کہ ہفتے میں ایک دن تم گھر پر کھاتے ہو۔ کیسر بھائی ان باتوں کے جواب میں خاموش رہتے۔ انہیں اس قسم کی فتنہ ترازیوں سے کوئی سروکار نہ تھا، وہ بس اپنے کام سے کام رکھتے تھے، بیوی سے کچھ کہتے اور نہ ماں سے۔ نکھت کے پڑھے لکھے ہونے کا یہ بڑا فائدہ تھا کہ وہ قطعی اپنے شوہر کو جھوٹی شکایتوں میں الجھا کر پریشان نہیں کرتی تھی، بلکہ جب امی اکیلی ہوتی، بھابھی کام چھوڑ کر تھوڑی دیر کے لیے اماں جان کے پاس جا کر بیٹھ جاتی تھی کہ وہ یہ نہ سمجھے کہ میں پڑھی لکھی ہوں تو گھلنا ملنا نہیں چاہتی ان سے۔ میرا رشتہ طے ہو چکا تھا اور جب میری شادی ہونے لگی تو اماں بازار سے شادی کا سامان خرید کر لاتی تو اپنے کمرے میں لاک کر دیتی کہ بہو نہ دیکھ لے۔ انہوں نے شادی کے معاملات میں بھی انہیں دور ہی رکھا، کسی رسم میں شریک نہ کیا۔ شادی میں نکھت بھابھی کے والدین دبئی سے آئے تو انہوں نے جو بیٹی کو اس حال میں دیکھا تو دنگ رہ گئے۔ آفرین ہے نکھت بھابھی کی کہ انہوں نے گھر کے حالات سے ایک بار بھی ماں باپ کو آگاہ نہ کیا تھا۔ پاس پڑوس کی عورتوں نے بھی کافی باتیں ان کی ماں کے کانوں میں ڈالی، تب ان کے والدین انہیں اپنے ہمراہ لے گئے۔ میکے میں بھابھی بیمار پڑ گئی، انہیں والدین نے ایک اچھے ڈاکٹر کو دکھایا۔ اس نے کہا یہ ڈپریشن کا شکار ہیں، علاج کرائیں ورنہ مزید بیمار پڑ سکتی ہیں۔ بہرحال بھابھی کا علاج ہوا۔ بھائی لینے گئے تو بھابھی کے والدین نے کہا کہ تمہارے گھر والوں نے ہماری سیدھی سادھی بیٹی کے ساتھ ٹھیک نہیں کیا، اس کی جاب ختم کروا دی۔ ہمیں جاب کا بھی دکھ نہیں ہے، دکھ اس بات کا ہے کہ تمہاری ماں اور بہنوں نے ہماری بیٹی پر غلط الزام لگایا اور گھر میں نوکرانی بنا کر بھی رکھا۔ پھر انہوں نے ایک شرط رکھ دی کہ تم ہماری بیٹی کو اگر الگ گھر میں رکھو گے تو بے شک لے جاؤ، ورنہ ہم آپ لوگوں سے ناطہ ختم کر لیتے ہیں۔ بھائی صاحب حقیقت کو جانتے تھے، بھابھی کے والدین ہر لحاظ سے سچے تھے۔
بھائی نے انہیں مطمئن کرنے کی بہت کوشش کی مگر وہ نہ مانے۔ پھر بھائی گھر واپس آئے اور والدین کو بتایا کہ میرے ساس سسر ایسا کہتے ہیں اور میں نے بھی نکھت کو الگ گھر میں رکھنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ میں اپنی بیوی کو نہیں کھونا چاہتا۔ یہ سننا تھا کہ اماں رونے پیٹنے لگی اور کہا کہ ہم بوڑھے ماں باپ کو زہر دے دو، پھر بے شک تم جہاں چاہو بیوی کو لے کر رہو، نہ ہم ہوں گے نہ تمہاری جدائی کا دکھ ہوگا۔ اگر تم میرے جیتے جی الگ ہوئے تو میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ میرا مرا ہوا منہ دیکھو گے تم۔ بھائی جان بیچارے بے بس ہو چکے تھے۔ وہ اماں کو کچھ کہہ سکتے تھے اور نہ بیوی کو چھوڑنا چاہتے تھے، مگر انہوں نے والدین کی خوشی کو ہمیشہ ہی مد نظر رکھا تھا۔ والدین کو بہت سمجھایا کہ بے شک میں الگ گھر میں رہوں گا مگر آپ کے پاس روز آؤں گا، پلیز مجھے اپنا گھر بسانے دیں، مگر امی تو ضد پر اڑ گئی تھی، کہتی تھی میں مر گئی ہوں تمہارے لیے، تم جو مرضی چاہو کرو، میرے جنازے کو بھی ہاتھ مت لگانا۔ پھر بھائی نے ساس سسر کی منت کی کہ وہ ایک موقع دے، اب کی بار اس گھر میں کوئی بھی نگہت پر انگلی نہیں اٹھائے گا، میں ہر طرح سے خیال رکھوں گا، مگر وہ بھی ماننے کو تیار نہ ہوئے۔ بھائی ایک ماہ تک ساس سسر اور ادھر سے اپنے والدین کو مناتے رہے مگر دونوں اپنی اپنی جگہ ضد کے پکے تھے۔ بھائی ٹینشن سے بہت کمزور ہو چکے تھے۔ بلاخر انہوں نے دل پر پتھر رکھ کر ساس سسر سے کہا کہ میں بڑھاپے میں ماں باپ سے الگ نہیں ہو سکتا، آپ کی شرط نہیں مان سکتا۔ یوں نہ چاہتے ہوئے بھی انہیں نکھت بھابھی کو طلاق دینا پڑی۔ آج بھی جب مجھے نکھت بھابھی یاد آتی ہیں تو آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ سچ کہا ہے کسی نے کہ ہیرے کی قدر جوہری ہی جانتا ہے۔ طلاق کے کچھ ماہ بعد امی نے بھائی کی دوسری شادی کروا دی۔ جب دوسری بہو آئی اس نے اماں جان کو ایسے ناکو چنے چبوائے، کسی بہو کی قدر نہ کی۔ میری بھی شادی ہو چکی ہے، میں اپنے گھر میں خوش ہوں۔ میری نکھت بھابھی سے دوستی تھی اس لیے طلاق کے بعد بھی میری ان سے فون پر بات ہوتی رہتی ہے۔ انہوں نے بھی دوسری شادی کر لی ہے۔ ان کے شوہر ایک ڈاکٹر ہیں۔ آج کل وہ دونوں لندن کے ایک ہسپتال میں مل کر کام کرتے ہیں۔ وہ خوش و خرم زندگی بسر کر رہی ہیں اور ہم ان کی یاد میں افسردہ رہتے ہیں۔